अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, सब खैर वाफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर वाफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से। और आज ना बहुत सर्दी थी सच में। और आज ट्यूसडे था, लेकिन सर्दी बहुत थी आज, पता नहीं मुझे तो बहुत सर्दी लग रही थी। लेकिन फल से मैं कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकती हूँ, मुझे फल होना ज़रूरी है। सो मैं ज़्यादा ये अनाज से ज़्यादा फल फ्रूट्स पसंद करती हूँ। एंड फ्रूट इज़ गुड फॉर हेल्थ ऑल्सो, सो आई बिलीव इन दैट। और ये ड्रैगन फ्रूट है, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और ये बहुत ही मज़े भी होते हैं। एंड इट इज़ ऑल्सो गुड फॉर हेल्थ। और कहने के लिए तो बहुत बातें इंशाल्लाह शेयर करूँगी आप लोगों से आगे आगे। तो देखिए बादशाह कहाँ बैठे हैं। बाशु, बाशु सलाम कर दो। बाशु कहाँ जा रहे हो? नहीं वहाँ नहीं जाते। वलयूर वलयूर। और हलवा बन गया तुम लोगों का? मैं तो आज रात कुछ नहीं खाऊंगी, बस मैं एक ड्रैगन फ्रूट खाऊंगी और बाकी एक बनाना खाऊंगी और बस फ्रूट्स ही खाऊंगी। बाकी मुझे भूख बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि तुमने मूड ख़राब किया था इसी वजह से, है ना? सही बात है। इधर आओ। नहीं मानते हैं, लाड प्यार से बिगड़ गए हैं, बादशाह भी बिगड़ गए हैं। बादशाह ज़रा इधर आओ। नहीं, नहीं मानते हैं। और आज वेडनेसडे है और कल रात बिल्कुल भी नींद नहीं आई। तो नींद नहीं आई तो फिर फजर को उठी। फिर अभी सुबह सुबह मैंने सोचा कि डम्पलिंग्स बनाऊंगी, तो डम्पलिंग्स बनाने की तैयारी कर रही हूँ। और यहाँ पे मीट कूट रहे हैं। देखिए मीट को मैश कर रही हूँ अभी, बहुत ही डिलीशियस। और एकदम हाथ साफ करके अभी वज़ू भी हूँ। तो अभी इसको मीट को अच्छे से मैश करूँगी। दिल में ढेर सारा गम है, बहुत बता नहीं सकती हूँ किस तरह के गम है मेरे दिल में, किसी से डिस्क्लोज़ नहीं कर सकती हूँ। लेकिन अल्लाह तो है ना, अल्लाह तो है, हर हाल में वो सब जज करते हैं। इसीलिए मुझे जितना भी दिल दुखाए मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। रहम नाम की चीज़ ही नहीं है किसी में। रात भर नींद नहीं सोऊंगी, रोऊंगी, बोलूँगी, तब भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। सच में माँ बाप ही होते होंगे शायद जो असली मायने में माँ बाप जैसे लोग होंगे, वही एक शफ़क़त वाले होते होंगे। अदरवाइज़ इस दुनिया में सब के सब मतलबी, बेवफा, बेमरवत, ना इंसाफ और सिर्फ अपने दुख को दुख समझने वाले, दूसरों के दुख को दुख नहीं समझने वाले लोग ही हैं। किसी पर भी ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं, और अगर कोई ट्रस्ट वर्दी हो तब भी उनको उस चीज़ का कदर नहीं होता है। सोचती बहुत कुछ हूँ, ये कर गुजरूँगी, वो करूँगी, ये करूँगी, नहीं हो पा रहा है शायद अल्लाह की तरफ से। तो इसीलिए बस अब खुद को खुश रखना वही बस फ़ायदा है। लेकिन नहीं कर सकती हूँ मैं पहले अपने से पहले दूसरों के बारे में सोचती हूँ, दूसरों के बारे में। फिर बाद में क्या होता है, खुद को बाबा जी का ठुल्लू बन जाते हैं। अब बस यूट्यूब पे बस थोड़ा सा अपना दिल की बात बता देती हूँ, टाइम पास कर लेती हूँ, इसी से थोड़ा सा दिल खुश हो जाती हूँ। बाकी तो बस फ़ोन भी यूज़ नहीं करती हूँ, बस स्विच ऑफ रखना है। यूट्यूब पे थोड़ा सा अपना वीडियो अपलोड करके फिर स्विच ऑफ रखना है। बस मुझे तो फ़ोन के साथ कुछ काम भी होता नहीं वैसे भी।
اللہ کے فضل سے ان لوگوں میں سے نہیں ہوں کہ جو فون کے بارے میں بہت کچھ پتہ بھی ہو. مجھے تو کچھ زیادہ آتا ہی نہیں. اس بات پہ مجھے فخر ہے کہنے پہ. جی ہاں، تو ابھی بنے رہیے میری ویڈیو کے ساتھ. انشاءاللہ پھر ملتی ہوں تھوڑی دیر کے بعد. اور یہاں دیکھیں، یہاں پہ کچھ بادشاہ اور ان کے درمیان کچھ کھیل کود ہو رہے ہیں. سو ناؤ میں ڈمپلنگس پریپریشن کرنے جا رہی ہوں. اینڈ دس از مائی قیمہ میٹ. اور یہ ہے میرا اسٹیمر. اور یہاں پر ہے میرا بہت ہی ہائیجینک سا گوندا ہوا ویٹ فلور. تو میں نے ابھی ان کو گون کے بہت ہی اچھے سے رکھی ہے. اب میں ڈو نکالوں گی اور میں ڈمپلنگس بنانا شروع کروں گی. اور ایک خاص بات بھی کہنا چاہوں گی، ساتھ ہی ساتھ ہمیشہ مل جل کے رہیے جب تک ہم زندہ ہیں. مرنے کے بعد کوئی فائدہ نہیں ہے رو کے یہ کر کے. اور بس یہاں پر تو فیشن بنے ہوئے ہیں، صدیوں سے بات نہیں کرتے ہیں، آپس میں میل ملاپ نہیں ہوتے ہیں. پھر جب گزر جاتے ہیں تو پھر سب ایک جٹ ہوتے ہیں تعزیت کے نام پہ. تعزیت تو ہوتی ہے، جو جسے جانتا ہو، محبت ہو تو وہ جائے 5-10 منٹ تعزیت کرے. کھان پان تو ان کے لیے ہوتے ہیں جو جس گھر میں تعزیت ہو تو ان کو تو ہمیں پرووائڈ کرنا چاہیے. باقی کھانا پینا یہ سب کچھ ہندو رواج ہوتے ہیں. تیسرے ہوتے ہیں، چوتھے سے پھر جہاں پہ تعزیت ہے وہ لوگ اپنے گھر میں بنا کے کھانا پینا شروع کرنا چاہیے. اور موت کا آنا تو ایک برحق ہے ہر ایک کے لیے. یہ تو ہر ایک کو جانا ہے اسی راستے سے. اب جس سے محبت بہت کیے ہو، روز ہمیشہ بہت اچھا ہمارے آپس میں میل ملاپ ہو تو غم بھی نہیں ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر تو مرنے کے بعد پھر سب ایک جٹ ہوتے ہیں، پھر اپنا پن سا جتاتے ہیں. پھر چوتھی کے بعد سے کھا پی کر کے سب لوگ مطلب اتنا پارٹی جیسا بھی دیتے ہیں، مطلب شادی جیسا چہل پہل ہوتے ہیں. ایسے میں نے یہاں پر بھی بہت لوگ دیکھے ہیں کر کے. ماں گزر جاتے ہیں، باپ گزر جاتے ہیں، چوتھے میں پھر بہت سارے پارٹیز مناتے ہیں. مطلب اتنا دکھ ہوتا ہے نا، جبکہ شریعت میں یہ سب کچھ حرام ہے، یہ سب کچھ جائز ہی نہیں ہے. ہاں، تعزیت کرنا جائز ہے 3 دن تک. اس کے بعد پھر اپنے اپنے زندگی میں واپس لوٹ کے اپنے اپنے جائز زندگی کے ٹورڈز لگ جانا. یہ تو دنیا کی ریتی ہے. ہر ہمیشہ رو کے تو رہ نہیں سکتے ہیں. لیکن جہاں تک خیال ہے گزرنے والوں کو میت کے لیے سب سے بہترین اب میسیج اور تحفہ کیا ہوگا کہ ثوابی ارسال بھیجنا، فاتحہ بھیجنا، اس کے ہت میں اللہ سے گناہ مغفرت کی دعا مانگنا. یہ سب بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. نہ کہ بس صدیوں سے نہیں جا کے دیکھا بھی نہیں ہوتے ہیں، کوئی تو کسی کو جانتے تک بھی نہیں ہوتے ہیں، پھر بھی وہاں پہنچ جانا. یہ سب مجھے بہت برا لگتا ہے، دکھاوا لگتا ہے. اور وہاں پر بھی لوگ ایک دوسرے کے ساتھ گلے شکوے کر رہے ہوتے ہیں، منہ بنائے بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی کسی کے ساتھ پیٹھ دکھا کے بیٹھے ہوتے ہیں. تو ان کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہماری موت کب لکھی ہوتی ہے. کیا پتہ دوسرے دن کسی کی موت ہو جائے. تو یہ سب کچھ ہوتا ہے. بس یہی میسیج ہے کہ بس جیتے جی سب لوگ محبت کیجئے، ملاقات کیجئے، کبھی جائیے ان سے ملیے، بات کیجئے. دنیاوی بات نہیں کیجئے، آخرت کی بات کیجئے. اور اس دنیا سے کم محبت کیجئے. اور بس راضی خوشی رہیے، محبت سے رہیے. محبت میں ہی بہت سب کچھ ہے. جہاں پر فیک محبت ہو وہاں پر سب کچھ پھیکے پڑ جاتے ہیں. پھر جب کوئی سچا محبت کرتا ہے کسی سے، سامنے سے اس کا قدر نہیں کریں گے. وہ وقت بھی عن قریب آئیں گے کہ اس کو پچھتاوا ضرور ہوگا، چاہے وہ پھر جس طرح کے بھی پیار ہو آپس میں. تو باقی بس میں یہ کہنا چاہوں گی، جب کوئی گزرتے ہیں ان کے لیے فاتحہ ضرور بھیجیے، گناہ مغفرت کی دعا کیجیے، اور اس کے ہت میں ثوابی ارسال والا کام کیجیے. کیونکہ اس نے تو سب کچھ اب یہی چھوڑ چھاڑ کے گئے ہیں. قبر میں تو خالی ہاتھ جانا ہے، خالی ہاتھ آئے ہیں. تو بس اپنے اپنے نام اعمال کو درست کیجیے، کیونکہ وہی بہت بہترین چیز ہے. اپنے نام اعمال کو مطلب جمع کیجیے. غلطی بھی ہو رہا ہو تو اللہ سے توبہ استغفار کیجیے، توبہ کیجیے، گناہ کی معافی مانگیے. اللہ معافی کرنے والوں میں سے ہے. اللہ انسان کے بڑے سے بڑے گناہوں کو میں معاف کر سکتے ہیں، لیکن اس کی نیت جو ہے وہ صاف ہونا چاہیے. پھر اگر غلطی بھی ہو رہا ہو تو جان بوجھ کے نہیں کر رہا ہو تو اللہ رب العزت ضرور معافی فرمائیں گے. اور اپنے اپنے حلال کام کاج کے ٹورڈز فوکس رہیے اور پیار سے رہیے. بس پیار سے رہیے.
अब मैं अपना डम्पलिंग्स बनाऊंगी, फिर बने रहिए मेरे वीडियो के साथ। इंशाल्लाह रहमान मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। और आज भी मौसम थोड़ी सी डल है, कल सनी थे, आज थोड़ी डल है, तो देखते हैं आगे और भी मौसम कैसे होंगे। तो बस बने रहिए मेरी वीडियो के साथ, फिर मिलती हूँ थोड़ी देर बाद। और देखिए मैंने डोज बनाए थे, बहुत ही हाइजीनिक मुझे पसंद है बनाने का तरीका। स्टाइलिश नहीं चाहिए, क्लीन और हाइजीनिक होना बहुत ज़रूरी है। सो मैंने इसका डोज मैंने निकाल दी। अब बस डम्पलिंग बनाना शुरू करूँगी, फिर जिनकी किस्मत में होंगे वहाँ पहुँच जाएंगे, है ना। और देखिए ना यहाँ पे ये मेरे कैट्स क्या कर रहे हैं, इनको भी बहुत मज़ा आता है जब हम कुछ काम करते हैं ना। ये लोग सब एकदम वो क्यूरियस होते हैं क्या कर रहे हैं। और यहाँ पे मेरा प्यारा प्यारा डम्पलिंग्स बन रहे हैं। आज मैंने थोड़ा सा डिफरेंट सा बनाया। एक होता है एकदम पतली लेयर वाली, वो फटाफट ऑन स्पॉट ना गरम गरम खाने में मज़ा आता है, क्योंकि वो एकदम ही जूसी होते हैं, उसमें से ना जूस भर भर के निकलते हैं। फिर कहीं ले जाना हो कुछ हो ना, फिर उसका जूस ना एट अ टाइम नहीं निकलते हैं। सो ये वाला जो डम्पलिंग्स अभी मैं प्रिपेयर कर रही हूँ, इसका जो डो बनाने का जो मिश्रण होते हैं, उसको थोड़ा सा दूसरा टाइप का हम गूंथते हैं। सो ये भी बहुत टेस्टी होते हैं और ये भी डिफरेंट डिफरेंट बनते हैं, लेकिन आज मैंने थोड़ा डिफरेंट ही बनाए हैं। और यहाँ पे देखें ना टेबी किस तरह से सो रही है। ओ माय अल्लाह, शी इज़ सो डार्लिंग टू मी एंड शी इज़ सो क्यूट, आई लव हर। सी माशाल्लाह माशाल्लाह, प्लीज़ से माशाल्लाह, बिकॉज सेइंग माशाल्लाह इज़ वेरी गुड एंड इंशाल्लाह बोलना बहुत ज़रूरी है। तो कुछ हम प्रोमिसेस करते हैं ना, तो इंशाल्लाह इफ़ वे से, तो फिर वो प्रोमिसेस फुलफिल हो जाते हैं। सो अभी बने रहिए मेरे वीडियो के साथ, तब तक मैं अभी डम्पलिंग्स बनाऊंगी और देर भी हो रहे। ये इंडिविजुअल वन बनाना होता है एक एक करके। सो ये हार्ड जॉब होता है, ये मेहनत वाला काम होता है। जो स्ट्रीट्स पर मिलते हैं वो तो इतना मतलब अनहाइजीनिक के साथ साथ उसके अंदर स्टफिंग पता नहीं क्या कुछ ऐड करते हैं, दैट इज़ आउट ऑफ माई कॉन्टेक्स्ट कि वो लोग क्या मिलाते हैं। सो दिस इज़ प्योर मटन मीट एंड ऑनियन, स्प्रिंग ऑनियन एंड द टेस्ट मैंने अपने उससे उसको बराबर किया है। थोड़ा कम सॉल्ट रखा है क्योंकि कोई कम सॉल्ट खाना पसंद करते हैं, तो चटनी भी थोड़ा। और देखिए व्यूअर्स, मेरे डम्पलिंग्स बन रहे हैं। अब मैंने कुछ इस राउंड शेप की भी बनाए। अब ये सब चीज़ क्या है ना, गरम गरम खाने में मज़ा आता है। बस स्टीम करो, फिर टेबल पे उतारो, फिर खाओ सूप के साथ, सॉफ्ट ड्रिंक्स के साथ, फिर बहुत मज़ा आता है। अब इसको लेना है किसी जगह तो उठाना है, तो आप थोड़े से देखिए, एक ये बना रही हूँ, दूसरा ये बना रही हूँ। अब ना कभी किसी दिन ना अपने सारे लव्ड वंस को मैं एक ग्रैंड पार्टी दूंगी, फिर वहाँ पे ये सब चीज़ें मैं गरम गरम सर्व करके उनको बिरयानी, डम्पलिंग्स, चिकन मंचूरियन, चिकन चिल्ली, कबाब, पता नहीं क्या क्या मेरा दिल कर रहा है सर्व करने के लिए। इंशाल्लाह करूँगी ज़रूर। तो अभी रख दो, ये 2 स्टेयर दो दो ना, 2 स्टेयर हो गए। अब मैं तीसरा मैं बनाऊँगी। बने रहिए मेरे वीडियो के साथ, इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। और देखिए मेरे डम्पलिंग सब तैयार हो गए हैं इतने। और यहाँ पर है 3 स्टेयर्स, तो गरम गरम खाएंगे और बस। और यहाँ पे देखिए ये पूरी चट हो गई है, तो इसको यहाँ रख देती हूँ। तो बस बने रहिए। अब कहना नहीं चाहूँगी क्योंकि फिर मेरा वीडियो बहुत लंबे हो जाएंगे, तो इसीलिए अब ये मोमो स्टीम पे चढ़ाएंगे, फिर खाएंगे। फिर आज वेडनेसडे है और कल मिडनाइट से मैंने अपने मोबाइल को स्विच ऑफ रखा था क्योंकि दिल तंग हो रहा था, तो अभी तक मैंने ऑफ ही रखा है।
مجھے موبائل سے کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے ان ایکچولی، بس میرے اوور دا سیز والی ریلیٹیوز کی وجہ سے میں فون استعمال کرتی ہوں کیونکہ ان کے کالز آتے ہیں. ادروائز مجھے موبائل سے کچھ زیادہ دلچسپی ہے نہیں. سو ریلیکس فیل بھی کر رہی ہوں، لیکن دل گھبراہٹ جیسی بھی ہو رہی ہے. تو کوئی نہیں، کیونکہ دل بہت توڑتے ہیں نا بلا وجہ کوئی، پھر سب چیز سے اوف آ جاتے ہیں، دل تنگ ہو جاتے ہیں. سو ناؤ واٹس ایور اٹ از، تو دیکھتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت نصیب ہو جائے، ہم سب کے گناہ مغفرت ہو جائے، اور ہم سب کو صحیح معنوں میں انسان جیسا بنے رہنے کی توفیق نصیب ادا ہو جائے. اور بس پیار کرتے رہیے ہمیشہ آپس میں ایک دوسرے سے، کیونکہ مرنے کے بعد کوئی ایسا کاش والی خلیش نہ رہ جائے دل میں. جب جیتے جی سب ایک دوسرے سے محبت سے رہیں گے، اور کسی کے اچھی باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے کبھی کبھار چھوٹی موٹی غلطیوں کو درگزر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور اگر آپ کو کوئی آپ کو بہت زیادہ مطلب عزت پیار دیتے ہو، عزت دیتے ہو، تو اس چیز کا قدر ضرور کیجیے. بے قدری لوگوں کو یاد مت کیجیے، کیونکہ لوگ سوارتھی ہوتے ہیں. ہر ایک رشتے میں، میاں بیوی کے رشتے میں، ماں باپ اور اولاد کے رشتے کے درمیان، ہر ایک چیز میں، اور کوئی کسی کے ساتھ آپ کے لور ہو، کوئی بھی ہو، سب آج کل سوارتھی ہوتے ہیں. عورت کو چاہیے ہوتا ہے مرد کے پاس بہت پیسے ویسے، پھر اس کو یہ دے وہ دے، یا پھر کوئی مرد ہوتا ہے عورت سے لے گفٹس لے، یہ لے وہ لے. اس طرح کے پیار لاسٹنگ نہیں کرتے ہیں، اور وہ بریک ہونے کے بعد جو بے وقوف لوگ ان کو یاد کرتے ہیں، وہ تو دنیا کے سب سے بڑے بے وقوفوں میں مانا جائے گا. اور اللہ نے پتہ نہیں کون کس وقت کس کی دعا کی وجہ سے آپ کو اچھے لوگوں کے ساتھ ملاقات ہو جائے، تو اس چیز کو قدر ضرور کیجیے. کیونکہ ہیرا جب ہاتھ سے چھوٹ جاتے ہیں نا، پھر واپس مل پانا بہت مشکل ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح سے قدر کیجیے، پیار کیجیے، اور بس کسی پہ شک مت کیجیے اور ٹرسٹ کیجیے. کیونکہ پیار کا سب سے مضبوط بنیاد جو ہے وہ ٹرسٹ پر نربھر ہے. اگر آپ کسی کو ٹرسٹ کرو گے تو اس میں پیار انکریز ہوں گے. اگر آپ کسی کو شک کرو گے تو پیار میں آپ کے کمی آئیں گے، اور وہ کبھی لاسٹنگ نہیں کریں گے. سو آلویز بی ٹروتھفل اینڈ لیو یور لائف پیسفلی. اینڈ may اللہ سبحانہ و تعالیٰ enter us to جنت الفردوس انشاءاللہ رحمان، اور ہم سب کی موت آسانی سے ہو جائے، اور دل جو ہے ہمارا نرم کر دے. اور کٹھور دل والے لوگوں کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے ہیں. تو بس اتنا کہنا چاہوں گی. دین سی یو ان مائی نیکسٹ بلاگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہیو اے نائس ڈے ٹو ایوری ون. اوکے، دیٹس اٹ. with very heavy heart, I love you all.